यसु बादशाह की ईद के मुबारक मौका पर सबसे पहले तो उस हस्ती को सलाम जिन्होंने इस बादशाह को जन्म दिया, और उन्होंने ही सबसे पहले इस बादशाह के मुतालिक खबर ली भी और दूसरों को भी दी। आइए अकीदत के साथ उनको सलाम पेश करें जिन्होंने ये सुना कि उसकी बादशाही का आखिर ना होगा, और ये भी कि वो याकूब के घराने में हमेशा तक बादशाही करेगा, और ये भी कि वो अपने बाप दाऊद के तख्त का वारिस होगा। ये अल्फाज पाक मरियम ने सुने और उन्हीं से हमें मिले हैं। तो इस मुबारक ईद के मौका पर एक सलाम तो उनको बनता है। सलाम मरियम, पुरफजल, खुदावन तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यसू। ऐ मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त, आमीन। सबसे पहले तो मैं मुनासिब समझता हूँ कि ये आयत पढ़ दूँ, आयत मुबारक जो ज़िक्रिया नबी के पुराने अहदनामे से ज़िक्रिया नबी की किताब से है, और इसे चारों इंजील नवीसों ने अपनी अपनी तरह से कोट किया है। 9 बाब और 9 आयत। ए बेटी सेहून, तू नहायत शादमान हो। ए बेटी सेहून, तू नहायत शादमान हो। ए बेटी यरूशलेम, खुशी से ललकार। देख, तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो सादिक और मुखलिस है, वो हलीम है और गधे पर बल्कि गधी के बच्चे पर सवार है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। और मैं इसलिए ये आयत मुबारक पढ़ी है ताकि क्योंकि ये जब भी हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वो आखिरी दफ़ा यरूशलेम में दाखिला जो बहुत फातिहाना जलाली था, उस मौका पर चूँकि इसको आयत को कोट किया गया है कि देख वो किस तरह हलीमी के साथ यरूशलेम में दाखिल होता है जो सलामती को लाता है, और वो मुबारक है जो खुदावंद के नाम से आता है। और इसलिए भी कि उस बादशाह के लिए ये कहा गया कि होशाना, और ये भी कि वो बड़ा ही हलीम और गधी के बच्चे पर सवार होकर आता है, ताकि उसकी बादशाही का तसव्वुर जो है वो लोगों के ज़हन में मुकम्मल तौर पर उतर सके। मैं ज़्यादा नुकात नहीं बल्कि इस मौका पर यानी खुदा यसू मसीह की बादशाह यसू बादशाह की ईद के मौका पर सिर्फ 2-3 नुकात आपके साथ शेयर करता हूँ। नंबर 1, आपको पता है जब जिब्राइल फरिश्ते ने पैगाम दिया माँ मरियम को, तो उसने कहा कि ना डरे मरियम, तू हामला होगी, तेरे बेटा होगा और वो बड़ा होगा हक ताला का, तू उसका नाम यसू रखेगी। वो बड़ा होगा हक ताला का बेटा कहलाएगा। और ख़ास तौर पर यह कहा कि खुदा उसे उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा और तख्त का वारिस होगा। और दूसरा ये कि वो याकूब के घराने में हमेशा तक बादशाही करेगा। और तीसरा ये कि उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। ये वो खबर है उस बादशाह की जो माँ मरियम से मिली है, और माँ मरियम को जिब्राइल फरिश्ते से मिली है और जबरील को खुदा से मिली है। और मैं समझता हूँ कि ये सबसे पहली बुनियाद है। लेकिन इससे अगला हिस्सा, अगला पॉइंट जो है वो बहुत अहम है। वो ये कि जिस वक्त हमारे खुदावंद यीशु मसीह पैदा हुए हैं, उस वक्त पता क्या हुआ कि मजूसी आए, और वो मजूसी अपने तोहफे भी लेकर आए। लेकिन मजूसी जो एंट्री है उनकी वो बड़ी खूबसूरत है, और वो ऐलान करती है। उन्होंने आकर पता क्या किया, उन्होंने आकर सबसे पहले यरूशलेम में दाखिल हुए और यरूशलेम में आकर पूछने लगे कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है। यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है। हमने उसका सितारा देखा है, और हमने मशरक में उसका सितारा देखा है, और हम आए हैं उसे सजदा करने के लिए। ये आवाज़, ये अल्फाज और ये पैगाम सुनने के साथ ही यरूशलेम और हेरोदीस ये सारे लोग घबरा गए। क्योंकि अगर वो आकर कहते कि हम यहूदियों के बादशाह से मिलने आए हैं, तो हेरोदीस बड़े जोश से कहता मैं हूं यहूदियों का बादशाह। लेकिन वो कहते हैं वो पैदा हुआ है, इसलिए घबरा देने वाली बात है। कोई बादशाह, किसी और बादशाह का जिक्र हो रहा है। और दूसरा ये कि वो उसका सितारा मशरक में हमने देखा है, गोया कंफर्म्ड है कि वो बादशाह
आलमगीर बादशाह है। वो बादशाह कोई सिर्फ और सिर्फ एक खिते का नहीं बल्कि कायनात का बादशाह है। और दूसरा तीसरा ये कि हम उसे सजदा करने के लिए आए, गोया वो ताज़ीम अदा करने के लिए आए हैं, वो सजदा देने के लिए आए हैं जो बादशाह आलमगीर और इस कायनाती बादशाह को के शायान शान है, वो हम देने के लिए आए। अलबत्ता ये ज़रूर है कि यहाँ पर ऐलान तो हो गया कि कोई बादशाह पैदा हुआ है, लेकिन इसको बर्दाश्त करना न हेरोदीस के बस की बात थी और ना उसकी काबीना के बस की बात थी, इसीलिए वो घबरा गए। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये वो ऐलान है जो आगे चलकर फिर आपको पता है उसकी ज़िंदगी से और सारा ये पता ज़ाहिर होता जाएगा। लेकिन जो नुक्ता मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो ये कि बादशाह भी है, सितारा भी है और सजदा भी है। अब आप खुद समझ सकते हैं कि ये कैसा बादशाह है कि जिसको सोना, मुर और लुबान शुरू से पेश किया गया। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि सोना, मुर और लुबान ये इलाही बादशाह की निशानी है। ये उस बादशाह की निशानी है जो इलाही भी है और जो कुर्बानी भी देने वाला है, जो जान भी देने वाला है, दुख सहने वाला है और जिसके हजूर दुआएं भी की जाती हैं, सजदे भी किए जाते हैं। ये वो बादशाह। लेकिन मैं समझता हूँ इससे भी अगला मरहला जो है वो तो मैं सिर्फ और सिर्फ मुख्तसर तौर पर आपके साथ शेयर करता हूँ। वो ये है कि यूहन्ना ने इस वाक़या को नोट किया है। मैं आपको बताता हूँ कि यूहन्ना की इंजील के मुताबिक 18वें और 19वें बाब में ये वाक़या मौजूद है कि जब खुदावंद यीशु मसीह को पेश कर रहे हैं वो पिलातुस के सामने, यहूदी अपनी अदालत आलिया के बाद पिलातुस की कचहरी में पेश करते हैं। जब वहां पेश करते हैं तो पता क्या होता है, उस कचहरी में पिलातुस और खुदावंद यीशु मसीह के आमने सामने में जो जितनी भी तकरीर, जितनी भी बातचीत हुई या जितना भी डायलॉग हुआ है, उसके अंदर आपको ये कोई 10-12 दफ़ा लफ्ज़ बादशाह आएगा और ज़्यादातर खुदावंद यीशु मसीह के लिए आएगा। यानी वो बादशाह कहेगा, वो बादशाह के ऊपर बहस करेगा, वो कहेगा क्या तू बादशाह है, क्या तू यहूदियों का बादशाह है, इस तरह की बातें। यानी ये सारी बहस बादशाह के इर्द गिर्द होगी। और सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि वो जिस वक्त ये सारा डायलॉग बंद होता है तो वहां जाकर क्या मंजर बनता है आप समझिए कि पिलातुस उसको यहूदियों के सामने पेश करते हैं। पेश करता है किस तरह? अर्गवानी लिबास, कांटों का ताज। अर्गवानी लिबास, कांटों का ताज, फर्श मुकल्लफ, मसनद अदालत, फर्श मुकल्लफ, मसनद अदालत। पिलातुस ने कहा देखो अपना बादशाह, देखो अपना बादशाह। बस यही वो अल्फाज थे जो यहूदी बर्दाश्त न कर सके, न सह सके। लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूं कि यही वो अल्फाज हैं जो आज तक गूंज रहे हैं, देखो अपना बादशाह, देखो अपना बादशाह। और मैं समझता हूं कि ना सिर्फ यहाँ पर बल्कि उसने इस फैसले के बाद एक और अमल किया, वो सिर्फ यूहन्ना ने नोट किया है, यूहन्ना इंजील नवीस ने। पता क्या किया? उसने किताबा या कतबा मंगवाया और उस पर लिखा अपने हाथ से। ये भी सुनिए, मसनद अदालत है, फर्श मुकल्लिफ है और छठी घड़ी है। घंटा वो है जिस घड़ी में अहम फैसले लिखे जाते हैं और उस घड़ी में बैठकर मसनद अदालत पर, कतबा पर खुद लिख रहा है। लिखवाया नहीं, लिख रहा है। और क्या लिखा है? लिखा है यीशु नासरी यहूदियों का बादशाह, यीशु नासरी यहूदियों का बादशाह, ये लिखा है। और लातीनी में उसके लिए जो हमारे पास जो स्लीबों पर बनी हुई जो स्लीबें उन पर जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं वो होते हैं JNRJ, JNRJ। और कई लोग पढ़ते हैं INRI और इसका मतलब है जेसुस नाजरेनुस रेक्स जूदेओरुम, जेसुस नाजरेनुस रेक्स जूदेओरुम, यीशु नासरी यहूदियों का बादशाह। ये उस किताबा पर लिख कर लगा दिया, लातीनी में भी, इब्रानी में भी और यूनानी में भी, ताकि कोई मिस ना करे, सारा पढ़ ले। लातीनी को समझने वाले, इब्रानी समझने वाले और यूनानी समझने वाले सारे समझ लें कि ये क्या लिखा है।
حقیقت میں وہ جو کر رہا تھا وہ صرف جرم لکھ رہا تھا کہ اس جرم کے بدلے ہم اس کو سلیب دے رہے ہیں، اس کو پھانسی دے رہے ہیں۔ اس لیے اوپر لکھا یسوع ناصری یہودیوں کا بادشاہ۔ اب سردار کاہنوں نے اور فقیہوں نے سب نے یہ پڑھا اور پھر حیران رہ گئے، غلطی ہو گئی۔ کیا ہو گیا؟ غلطی ہو گئی۔ اور کیا غلطی ہو گئی ہے کہ اصل میں تو جرم لکھنا تھا، یہ لکھا گیا ہے یسوع ناصری یہودیوں کا بادشاہ۔ اسی لیے پلاطس کے پاس گئے اور کہنے لگے یہ الزام نہیں بنتا، یہ تو اعلان بنتا ہے، تو نے جرم نہیں لکھا، تو نے تو اعلان کر دیا کہ یسوع ناصری یہودیوں کا بادشاہ ہے، اس لیے اس کو لکھیے کہ اس نے کہا تھا کہ میں یہودیوں کا بادشاہ ہوں۔ تب یہ الزام بنے گا، تب یہ جرم بنے گا، تب اس کا جرم بنے گا۔ اور اگر آپ نے سیدھا ہی لکھ دیا یسوع ناصری یہودیوں کا بادشاہ، پھر کیا ہوگا؟ پھر تو صرف اور صرف آپ نے اعلان کر دیا، اور وہ بھی مسند عدالت پر بیٹھ کر، وہ بھی چھٹی گھڑی میں، اور فرش مکلف پر بیٹھ کر، جدھر ایک بادشاہ دوسرے بادشاہ کے لیے اعلان کرتا ہے کہ یہ تمہارا بادشاہ ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں یوحنا کی زبان سیکھنے والی ہے، سمجھنے والی ہے کہ وہ سب کیا کر رہے ہیں اور خدا اپنی تجویز میں کیا اعلان کر رہا ہے۔ یسوع ناصری یہودیوں کا بادشاہ۔ حقیقت میں مکاشفہ کی کتاب میں پھر وہ بتائیں گے کہ وہ صرف یہودیوں کا بادشاہ نہیں، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، خداوندوں کا خداوند، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ کیوں وہ بادشاہوں کا بادشاہ؟ اس لیے کہ پہلے تو یہ سمجھ آئیے کہ ہیرودیس نے کہا جو لکھا سو لکھا، میں نے جو لکھنا تھا لکھ دیا، اب میں مٹانے والا نہیں۔ اب آپ اسے الزام سمجھو یا اعلان سمجھو، حقیقت میں تو اعلان ہو گیا کہ حقیقت میں یہ جو صلیب پر ہے وہی بادشاہ ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ مکاشفہ کی کتاب کے مطابق تو وہ یونیورسل، عالمگیر اور ساری کائنات کا بادشاہ ہے۔ کیونکہ وہی ہے جو اس کائنات کے رازوں کو جانتا ہے اور کائنات کے رازوں کو کھول کے دیتا ہے۔ اسی لیے تو کہا گیا برہ جو ذبح کیا گیا ہے وہی اس لائق ہے کہ وہ استمار کو کھولے، وہ استمار کی ساتوں موروں کو کھولے۔ کیونکہ وہ ذبح کیا گیا ہے، اس لیے وہ خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ کیونکہ وہ غالب آیا ہے، اسی لیے وہ غالب آیا ہے۔ کہ کس پر غالب آیا ہے؟ یہ ہے زیادہ اس کی بادشاہی کا مرکزی نقطہ کہ دیکھو اس کی بادشاہی کو سمجھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کے غالب آنے کو سمجھا جائے۔ آپ کو پتہ ہے مکاشفہ کی کتاب کیا بتاتی ہے؟ وہ مکاشفہ کی کتاب میں یہ ریویلیشن ہے، یہ انکشاف ہے کہ یہ بادشاہ فتح یاب ہوا ہے، غالب آیا ہے۔ کس پر؟ یہ بادشاہ غالب آیا ہے شیطان پر۔ اس نے شیطان پر غلبہ پایا ہے، شیطان پر غالب ہے، شیطان پر فتح پائی ہے۔ اور یہ بادشاہ غالب آیا ہے گناہ پر۔ اسی لیے تو اس نے کہا، آپ کو پتہ ہے یہودیہ کا بیابان آج بھی گواہ ہے، ہمیشہ گواہ رہے گا کہ اسی بیابان میں اس نے شیطان پر فتح پائی تھی۔ اور اس نے یہودیوں کے فقیہ اور عالموں سے کہا تھا تم میں سے کون ہے جو مجھ پر گناہ ثابت کر سکتا ہے؟ اسی لیے وہ ہے جو شیطان پر غالب آیا، وہ ہے جس نے گناہ پر فتح پائی ہے، اور وہی ہے جس نے موت پر فتح پائی۔ شیطان پر فتح پائی، گناہ پر فتح پائی، موت پر فتح پائی، اور بدی کی قوتوں پر فتح پائی، تاریکی کی قوتوں پر فتح پائی، اور سب سے بڑھ کر اس دنیا پر غالب آیا۔ اس لیے وہ فتح یاب ہے، اس لیے بادشاہ ہے اور سب بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ کیونکہ اس کی بادشاہی جغرافیہ کے اندر قابو نہیں ہوتی، کیونکہ شروع میں کہا گیا تھا کہ اس کی بادشاہی کا آخر نہیں، کوئی حدیں نہیں۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ میں نے جس طرح پہلے کہا کہ وہ ارغوانی پوشاک، کانٹوں کا تاج، فرش مکلف، مسند عدالت، پلاطس نے کہا دیکھو اپنا بادشاہ۔ میں سمجھتا ہوں یہ اس کے الفاظ دیکھنے و سننے والے، دیکھو اپنا بادشاہ۔ کیوں دیکھو؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے اس کی بادشاہی کا نچوڑ یہ ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس کو مصلوب کرنے کے لیے انہوں نے انتہا کر دی، تکلیف دینے کی، مارنے کی اور اذیت دینے کی انتہا کر دی۔ اور اس زندگی کے انتہائی لمحوں کے اندر وہ کس قدر وہ بادشاہ ہے، سنیے، انتہائی موت کے کربناک لمحوں کے اندر اس نے بادشاہی کا رخ دکھایا، بادشاہی کی خوبصورتی دکھا دی، اور کہا ابا ان کو معاف کر دے کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ اسی لیے میں آپ کو بتاتا ہوں یہ ہے اس کی بادشاہی کا رخ، یہ ہے اس کی بادشاہی کا چہرہ، یہ ہے اس کی بادشاہی کی خوبصورتی، یہ ہے اس کی بادشاہی کا جلال۔ جو سن لے وہ اچھی طرح سمجھ لے کہ ابا ان کو معاف کر دے کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے۔
جب اس نے ہمیشہ کے لیے لفظ معافی لکھ دیا، اس نے بادشاہی کا انٹروڈیوس نہیں کروایا، تکمیل کر کے پیش کر دیا. اور اسی لیے میں نے لکھا کہ اس نے خوشبو دی اس نے تو گل کھلا کے دی، خوشبو دی اس نے تو گل کھلا کے دی، میں بھی دی تو نئی بنا کے دی، میں بھی دی تو نئی بنا کے دی. کیا پوچھتے ہو اسد بادشاہی اس کی، کیا پوچھتے ہو اسد بادشاہی اس کی، محبت کے شہنشاہ نے جان بھی دی تو سر جھکا کے دی، محبت کے شہنشاہ نے جان بھی دی تو سر جھکا کے دی. اسی لیے اس بادشاہ نے کہا تھا میں تمہارے لیے، دیکھو اس بادشاہ کی بادشاہی کو سمجھو، میں تمہارے لیے زندگی کی روٹی ہوں، میں دنیا کا نور ہوں، میں تمہارے لیے دروازہ ہوں، میں زندگی کا دروازہ ہوں، میں تمہارے لیے زندگی ہوں، میں راہ حق اور زندگی ہوں، میں بھیڑوں کا دروازہ ہوں، میں اچھا چرواہا ہوں، اور میں قیامت اور زندگی ہوں، اور خاص طور پر میں زندگی کا درخت ہوں. اے بوجھ کے تھکے ماندو میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا. اور یہ ہے وہ بادشاہی، میں سمجھتا ہوں اس کا یہ حسن ہے، اور اس نے یہ پیش کر دیا. میں سمجھتا ہوں یہی عید ہے اور یہی بادشاہ ہے. جس وقت میرے دل، میری زندگی، میرے وجود پر وہ راج کرتا ہے، میرا بادشاہ ہے. اور میں نے لکھا میری ہستی میری آرزو ابن مریم کے سوا کوئی نہیں، میری ہستی میری آرزو ابن مریم کے سوا کوئی نہیں، میرا وجود میرا لہو ابن مریم کے سوا کوئی نہیں، میرا وجود میرا لہو ابن مریم کے سوا کوئی نہیں. اور پیدا ہوئے ہیں سارے بشر صورت خداوندی پہ، لیکن پیدا ہوئے ہیں سارے بشر صورت خداوندی پہ، لیکن انسانوں میں خدا ہو بہو ابن مریم کے سوا کوئی نہیں. آپ سب کو یسوع بادشاہ کی عید مبارک.